वेलकम बैक। पाकिस्तान की मईशत तो रोज़ दिन दूनी रात चौगनी तरक्की करना शुरू कर देगी जब पाकिस्तान में मईशत दस्तावेजी होने के ठोस इक़दाम हो जाएंगे। मईशत दस्तावेजी हो गई तो पाकिस्तान की किस्मत और माश की किस्मत बदल जाएगी। हद दर्जा ज़रूरी है ये बात कि पाकिस्तान में कैश मईशत ख़त्म हो, लोग बाकायदा दस्तावेजी काम करें, डॉक्यूमेंटेशन से काम हो और फिर अदायगियों में कैश का जो अमल दखल है वो किसी सूरत से कम हो। इसके लिए हुकूमत को मुख्तलिफ इक़दाम करने होंगे। वफाकी सतह पर भी इक़दाम हो रहे हैं। आज हम जिन इक़दाम का जिक्र कर रहे हैं वो हुकूमत पंजाब ने किए हैं और वो काबिल तहसीन इक़दाम हैं। पंजाब में फाइनेंस एक्ट 2020 के तहत अब पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने सर्विसेज सेक्टर के लिए मुख्तलिफ इंसेंटिव्स का ऐलान किया है और इन मरात में ब्यूटी पार्लर्स और रेस्टोरेंट्स में अब डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स के जरिए जो लोग अदायगियाँ करेंगे और जो कर रहे हैं उन पर सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज को 16% से कम करके 5% कर दिया गया है। यानी कस्टमर्स को किसी भी बिल की अदायगी में 11% की छूट है अगर वो कैश के बजाय कार्ड से पेमेंट करे। और मिसाल के तौर पर रेस्टोरेंट या पार्लर में जो 5,500 का बिल कैश में अदा करेगा उसे 800 और जो वही बिल अगर वो कार्ड से अदा करेगा तो उसे 250 रुपये जनरल सेल्स टैक्स अदा करना पड़ेगा। यानी तकरीबन 550 रुपये की बचत 5,000 के बिल पर होगी। इंसेंटिव है मगर हमें इतलात ये मिल रही है कि इसको वेलकम किया जा रहा है, पंजाब में ये इस्तेमाल हो रहा है और इस तरह से लोग कैश अदायगी के बजाय कार्ड्स के जरिए अदायगी कर रहे हैं। यकीनन ये एक पहला स्टेप है, लेकिन अगर इसी को मुस्तहकम किया गया वफाकी सतह पर दूसरे सूबों में भी तो इसके बहुत असरात होंगे। मिसाल के तौर पर अगर इसको पेट्रोल पंप्स पे और इसी तरह से जहाँ पर बहुत मास स्केल सेल्स होती हैं ये इंसेंटिव्स वहाँ पे दिए जाएं तो मुल्क में दस्तावेजी मईशत के लिए जो रेस है ये जो हमारी रफ्तार है वो बहुत तेज़ हो जाएगी। पंजाब हुकूमत के इस कदम से टैक्स की वसूली में भी बताया जा रहा है कि इजाफा हुआ है। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने इस माली साल के दौरान जुलाई से सितंबर तक 26 अरब 35 करोड़ रुपए की टैक्स वसूली की है और सिर्फ सितंबर के दौरान 8 अरब 90 करोड़ रुपए की टैक्स वसूली अमल में आई है जो पिछले साल सितंबर के महीने में की गई टैक्स वसूली से 19% ज़्यादा है। मार्केट सोर्सेज के मुताबिक पंजाब हुकूमत के फैसले ने पॉइंट ऑफ सेल की मशीनों की डिमांड को हर माह 10-15 से बढ़ाकर 200 और 225 तक कर दिया है और ये एक बहुत ही सब्सटेंशियल बात है। पॉइंट ऑफ सेल वो मशीनें हैं जो कि हर कारोबार में लगी होनी चाहिए और वो फिर हुकूमत के इदारे के साथ मुंसलिक होती है ताकि हर खरीद फरोख्त का हिसाब हो सके। और क्योंकि अब लोग कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं और कार्ड्स के जरिए अपनी अदायगियाँ कर रहे हैं तो इसकी डिमांड भी बढ़ रही है पॉइंट ऑफ सेल मशीन की। इसके अलावा पंजाब हुकूमत ने पिछले साल ई पे के नाम से यानी कि डिजिटल पेमेंट्स हो जाएं एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च कराई और जिसके जरिए सरकारी अदायगियाँ की जा सकती हैं जैसे कि सेल्स टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, मोटर व्हीकल टैक्स वगैरह की अदायगियाँ इस ऐप के जरिए हो सकती है। और इसके साथ ही एक इलेक्ट्रॉनिक से इनवॉइस मॉनिटरिंग सिस्टम का भी आगाज़ किया है जिसे मुख्तलिफ सर्विसेज सेक्टर में इंस्टॉल किया गया है और इस सिस्टम के जरिए सर्विस प्रोवाइडर्स को इनवाइस डेटा जो है वो पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के डेटा में ट्रांसफ़र हो जाता है और इस सिस्टम से फ़ायदा उठाने वालों को टैक्स रिटर्न्स के लिए अलहदा इनवॉइसेस फाइल नहीं करनी पड़ती। ये एक मजमूई तौर पे बेहतर इक़दाम हैं। यकीनन बहुत कुछ किया जाना है पाकिस्तान में, लेकिन हुकूमत पंजाब ने ये बहुत ऐसे इक़दाम उठाए हैं। इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करेंगे। हमने इसके लिए दावत दी है वज़ीर ख़जाना पंजाब हुकूमत पंजाब जनाब हाशिम जवां बख्श को। बहुत बहुत शुक्रिया हाशिम जवां बख्श साहब, आपने हमें एक बार फिर ज्वाइन किया है। ये फरमाइएगा ये जो ख़ास तौर पे आपने कार्ड्स पेमेंट के ज़रिए जो सेल्स टैक्स में जो ये कंसेशंस दिए हैं और क्या इसका रिस्पांस कैसा आ रहा है और अभी तो ये एक महदूद सेक्टर के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, इसको आप एक्सपैंड कैसे करेंगे? शुक्रिया खान साहब, आपने ये मुझे मौका दिया कि मैं इसके बारे में बात करूं। इस साल सर हमने ये कोविड को भी देखते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग को भी देखते हुए और ओवरऑल जहां ट्रांसपेरेंसी आती है टेक्नोलॉजी के थ्रू वहां बड़ी बेहतरी देखी है डॉक्यूमेंटेशन में। हमने 2 सेक्टर्स के साथ ये शुरू किया जिसमें हमारा आपको पता है ब्यूटी पार्लर्स और रेस्टोरेंट्स के साथ किया। इसकी रिस्पांस इतनी अच्छी आई है कि इवन दो कि हम कोविड के अंदर हैं अभी, उसकी वजह से सेल्स नीचे हुई हैं, मगर इसके अंदर हमें खातिर खा इजाफा नज़र आया है ब्यूटी पार्लर्स के अंदर जहां लोगों ने इसमें ट्रांजैक्शंस को इस्तेमाल किया है। और होटल्स के अंदर, रेस्टोरेंट्स के अंदर रिकवरी है। कोविड का इम्पैक्ट ज़रूर है बट इस चीज़ को बड़े मुस्बत अंदाज में लोगों ने अपनाया है और यहाँ तक कि हमें बहुत सारे और टैक्स पेयर्स
اب سیکنڈ فیز کے اندر ہم جب جا رہے ہیں تو بہت سارے لوگوں نے کہا ہے کہ جی آپ اس کو اور بڑھائیں، اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں ہم اس پائلٹ کو آگے لے کے چلیں گے. ہم ہیلتھ کلبز کے اندر بھی اس کو لے کے جائیں گے، اور بہت سارے سیکٹرز ہیں جہاں ہم اس کو انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں. آرکیٹیکٹس کی فیس ہو گئی، ہوٹلز ہو گئی، یہ ساری ہماری لسٹ پہ ہے. یہ فرمائیے گا کہ ایک اوور آل ایک ایسا نظام ہو جیسے دنیا میں ہوتا ہے اور ہمارے خطے میں مثال کے طور پہ دبئی وغیرہ میں ہے کہ یہ تمام پیمنٹس جو ہے نا بڑا سمپل ہے، اور جن لوگوں کے پاس اور اب ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو تو بالکل امبیڈ ہو گئی ہے پوری گورنمنٹ کے فنکشننگ کے اندر، اس طرف پنجاب کیا کر رہا ہے؟ اور بڑا امپورٹنٹ ہے پنجاب، کیونکہ اگر آپ ایک سمت بنائیں گے اور اگر آپ ایک ماڈل بنائیں گے تو دوسرے پروونسز اس کو شاید ایمولیٹ بھی کریں گے اور فالو کرنے پہ بھی مجبور ہوں گے. تو بڑی ذمہ داری ہے آپ پہ. سر اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں، کووڈ نے حکومتوں کو بھی مجبور کیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ٹیکنالوجیکلی ساوی کرے اور اس کی طرف کو آگے آئے. ابھی جو جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ بنایا جا رہا ہے وہاں فائل کی موومنٹ کو ہم نے ای فوس کے تھرو لے کے جا رہے ہیں کہ جو بلکی فائل چلتی تھی، پیپر کے ساتھ چلتی تھی، اس کو اب اس کے اپروول پروسیسز کو ہم الیکٹرانکلی لے کے جا رہے ہیں. حکومت کو کووڈ نے ایک گولڈن اپرچونٹی دی ہے کہ ہم دیوار کے ساتھ لگ گئے، چیزیں کم ہو گئیں، فائل کی موومنٹ کم ہو گئی، لوگ کم آنا شروع ہو گئے، تو ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا ضروری پڑ گیا. ہم نے اس میں سے اپرچونٹی نکالی ہے. ہم اس کو ایک پہلے ٹرائل بیسس پہ اپنائیں گے اور اس کے بعد ہم اس کو پورے پنجاب پہ نافذ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ عرض کرتا چلوں کہ سر حکومت کے اندر اس وقت یہی سوچ پریویل کر رہی ہے کہ دنیا 3 بڑی ایراز سے گزری ہے. ایک ایگریکلچر کی ایرا تھی جس میں ہم نے کچھ ٹھیک کیا، پھر انڈسٹریلائزیشن کی ایک دور آیا جس میں پاکستان پیچھے رہ گیا، مگر سر اب ٹیکنالوجی کا دور ہے. ہم دنیا کے اندر اپنا نام پیدا کر سکتے ہیں. ہم جو وہ گیپس رہ گئے ہیں ان کو لیپ فراگ کر کے پورا کر سکتے ہیں اگر ہم ٹیکنالوجی کو پوری طرح اپنا لیں. آپ نے پہلے ذکر کیا تھا ای پے کا، اس میں ہم نے ریسنٹلی چلان کو بھی ایڈ کیا کہ آپ کی گاڑی کا اگر چلان ہو جاتا ہے تو آپ فوری اسی وقت بھی پے کر سکتے ہیں. سر 20 لاکھ لوگوں نے ابھی تک اس ایپلیکیشن کو استعمال کیا ہے. اس کے اندر ہمیں ٹیکس ریونیو تقریباً 10 ارب روپے کا آ چکا ہے. صرف سپتمبر کے مہینے کے اندر میں بتاتا چلوں تو 3.7 بلین تو اس کی کلیکشن ہوئی ہے، اور جس کی میں نے ای چلان کا ذکر کیا اس میں 36 کروڑ روپیہ تو ہمیں ای چلان سے آ چکا ہے. تو لوگوں میں یہ انڈرسٹینڈنگ آ گئی ہے کہ ٹرانسپیرنسی ہو، ڈیجیٹل سولوشنز اگر پرووائڈ کیے جائیں تو ہماری عوام فائنینشیل انکلوژن کے لیے تیار ہے. تو یہ جو ای پے ہے یا ایک جانب یہ تو ٹیکنالوجی کا انڈکشن ہے، کافی اچھا ہے، اور دوسری جانب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیش کے بجائے اگر آپ کارڈ پیمنٹ کریں گے اس میں انسینٹیو دیں گے. اس کے فٹ پرنٹ کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ یہ تو ایگزسٹنگ سچویشن ہے، اب اس میں تو بڑے ریپڈلی آپ کو آگے بڑھنا ہے نا. وہ مجھے کچھ آپ اپنا بلو پرنٹ دیجئے کہ آگے 1 سال میں آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. جی اس سال کے اندر جو ہم چیزیں اس میں لے کے آ رہے ہیں، ایک تو ہم ای پروکیورمنٹ کرنے جا رہے ہیں. ای پروکیورمنٹ سے حکومت ایک بہت بڑا پرچیزر بھی ہے، چاہے وہ دوائیوں کی مد میں ہو، چاہے وہ اسٹیشنری کی مد میں ہو. اب ضلع لیا میں اگر ایک پین آپ کو 20 روپے کاسٹ کر رہا ہے، لاہور میں 40 روپے کر رہا ہے، تو یہ ڈسکریپنسی ہائی لائٹ ہونی چاہیے. جب آپ ان ساری پروکیورمنٹس کو بھی الیکٹرانکلی کریں گے تو حکومت کے اخراجات بھی بچیں گے. تو ہم حکومت کی ایکسپینڈیچر کو بھی اس سے کنٹرول کر رہے ہیں، اور ریونیو میجرز میں ہم ٹیکس ہارمونائزیشن فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہوئے LDA کے اپروولز ہوں، ہمارا آرمز لائسنس کی ایشوئنس ہو، فرد ایشوئنس ہو، ان سب چیزوں کو ڈیجیٹلی لے کے جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب ہاشم جواب بخش صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، پنجاب کے وزیر خزانہ. اور جو ٹیکنالوجی کا انڈکشن ہو رہا ہے پنجاب میں بہت ہی امپریسو اس کا آغاز ہوا ہے، ابھی مختصر ہے لیکن بہرحال اس کا اسکوپ بہت ہے، لیکن اچھا ساؤنڈ ابتدا ہوئی ہے. دوسری جانب کیش معیشت کو ختم کرنے کے لیے کارڈ پیمنٹ جو ہے اس کو انسینٹیوائز کری حکومت پنجاب، اور بہت کنسیشن مل رہا ہے ریسٹورنٹس میں اور بیوٹی پارلرز میں جہاں پہ لوگ کارڈز کے ذریعے پیمنٹ کر رہے ہیں، اور اس طرح سے یہ ایک اچھی ابتدا ہے.